जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आपकी आवाज़, और ये मैं आपको बताऊं कि जो प्रोग्राम इन साहब के साथ पहले किए, वो बड़े ज़बरदस्त थे। और जिस तरह इन्होंने बताया, अब मसला ये है कि इनका नाम हम बता नहीं सकते और तस्वीर आपको दिखा नहीं सकते क्योंकि बहुत खूबसूरत है और बड़ी एहतियात करनी पड़ती है। जी सर, आज क्या लेके आए हैं? वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले आपके चैनल के तवसत से आपके सब सामेईन को सलाम। वालेकुम। और जिलहज की आमद से पहले पहले मेरी तरफ से जिलहज की एडवांस मुबारकबाद। जी, खैर हुआ। जी मुबारक भाई, कैसे मजाज हैं? खैरियत से हैं आप? हाँ सब जी, ठीक ठाक हैं? अल्लाह का फजल। मैंने कहा, क्या देख रही हैं? ये एक नया ड्रामा आजकल चल रहा है पाकिस्तान में कि ज़िमनी इलेक्शन आ रहा है और यहाँ पे जो शोर पड़ा हुआ है वो है जी जनाब धांधली का। मुकम्मल तैयारी जी। पंजाब गवर्नमेंट ने की है इस वक्त। ऑफिसर इधर के उधर, उधर के इधर लगा दिए गए हैं। इमरान खान को वो किसी सूरत भी जीतने नहीं देंगे। सर्वे के मुताबिक इमरान खान जीत रहा है। अब देखते हैं क्या बनता है जी। मुबारक भाई, आप को अगर याद हो, हम मेरा और आपका जो लास्ट इंटरेक्शन हुआ था, आपके और मेरे एक इकट्ठा प्रोग्राम हुआ था, जी, वो अप्रैल में हुआ था। बिल्कुल। और हमने उस वक्त एक बात, एक थ्योरी पेश की थी आपके सुनने वालों के लिए कि मैं ये समझता हूं कि ये पहली दफा है जो बहुत ही मुअस्सर अंदाज के साथ पाकिस्तानी 22 करोड़ अवाम के कंधों के ऊपर जिम्मेदारियां डालने की आर्मी की एक बेहतरीन मूव थी। मैंने कहा था कि बाजवा साहब और बंदयाल साहब की एक मूव ने सोए हुए तमाम लोगों को जगा दिया है। और जो बाकी कसर थी वो अब की इस दिन तक के जो हालात हुए हैं उसने साबित कर दिया है कि हम्म। ये सब कुछ एक प्री प्लान गेम का हिस्सा है। हम्म। इसके सिवा कुछ नहीं है। जो कुछ दिखाया जा रहा है कि ये धांधलियां कैसे होती हैं, ये कैसे तोड़े जाते हैं, हुकूमतें बनाई जाती हैं, जो आज दिन तक 75 साल से, जिसमें सबसे ज्यादा किरदार आर्मी और चंद महकमों का रहा, जिसमें सुप्रीम कोर्ट लाजमी उसका एक हिस्सा हुआ करती थी, वो सारी चीजें आश्कार ये खुद करते चले जा रहे हैं। और मैं ये समझता हूं कि मैंने कहा था आज से 2 माह पहले कि अब जो हुकूमत आएगी उसको दुनिया में कोई ये चैलेंज नहीं कर सकेगा कि इसको आर्मी लाई, इसको फलाम लेकर आया, इसको यूरोप लेकर आया, इसको अमेरिका लाया। मेरे ख्याल से कुछ भी नहीं होने वाला सिवाय इसके कि इस इलेक्शन में भी इस तरह के हालात पैदा किए जाएंगे कि अवाम का गुस्सा और उभरेगा, हम्म। अवाम के जज्बात और भड़केंगे। और आप देखिएगा कि ये लावा जिस दिन फटेगा, ये आने वाले आम जनरल इंतखाबात की मैं बात कर रहा हूं, हम्म। खान 2 तिहाई अक्सरियत के साथ मूव मारेगा और हिलने नहीं देगा किसी को। हम्म। किसी को नहीं हिलने देगा। कानून चेंज हो जाएंगे पाकिस्तान के आने वाले टाइम में, मैं देख रहा हूँ सियासत का रुख चेंज हो जाएगा, इंतखाबात का तरीकाकार चेंज हो जाएगा। ये कौमी असम्बलियां ये कुछ और असम्बलियों में तब्दील हो जाएंगी जहां वाकई कानून आवाम के लिए बना करेगा। हम्म। वहां के बैठे हुए लोग गली मोहल्ले की सियासत से ऐसे उठा के दूसरी साइड में रखे जाएंगे जो उनका असल काम था जब से ये पाकिस्तान बना। किसी भी मेंबर असेंबली ने आज दिन तक कोई ऐसा कानून बनाने में अपना किरदार अदा किया जिससे पाकिस्तानी अवाम की जिंदगी सुधरती हो, जिससे पाकिस्तान को कोई डायरेक्शन मिलती हो, जिससे पाकिस्तान के हालात अच्छाई की तरफ जाते हो, पीस होता हो, जस्टिस होता हो, तरक्की के मौके हर एक को मुयसर हो, बिना इस बात के कि फलां का बेटा फलां खानदान से या फलां रिश्तेदारी से इसे हट के सब चीजें मिलती हूँ, नहीं मिला। लेकिन अब वो टाइम आ गया है, वो टाइम आ गया। मैंने आपसे पहले कहा था सातें तब्दील हो रही हैं, चेंजिंग हो रही है, कुदरत का इसमें सारा किरदार है। दिलों को तब्दील किया जा रहा है, लोगों के दिलों की आवाज यकजा की जा रही है चुन चुन के पाकिस्तान पूरे में से। और जो अभी जो हालात है, ये कहते हैं कि ये अक्टूबर से पहले इलेक्शन होना लाजमी हो, अच्छा ये वरना बहुत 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 हालात खराब हो जाएंगे। अच्छा ये तो सबकी ख्वाहिश है, आपने भी जिस तरह फरमाया। लेकिन एक चीज़ जो मुझे महसूस हो रही है, जो मैं शायद गलत भी हो सकता हूँ, कि कोई ऐसे मुआहदे तो नहीं इनके आपस में हुए होंगे कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी अगले 3-4 साल टिका रहे और ये भी टिके रहे। नहीं सर, नहीं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अगर टिका भी रहे तो ये हुकूमत नहीं टिकेगी। ये सारा सेटअप
ऐसे जैसे जैसे पुराने वक्तों में ब्लैक बोर्ड पे असातिज़ा सवाल लिखा करते थे और फिर डस्टर से मिटा दिया करते थे, ये आर्मी ने लिखा है दिखाने के लिए और ये आर्मी ही मिटाएगी, आप देखिएगा। टाइम तो आने दें, अक्टूबर से पहले इलेक्शन अनाउंस होंगे, यही सब सिस्टम रहेगा। एक बात याद रखिएगा, खान की ने एक बात करके इस बात मेरे इस अंदाजे के ऊपर मोहर सब किए जब उसने ये परसों कहा था कि मैंने तो सोचा भी नहीं था कि मैंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ किसको लगाना है। आपको पता है ये आम बयान नहीं है, ये आम बयान नहीं, उसने 7 लाख फौज को अपनी पॉकेट में इन कर ली। पहले भी इन थी, अब मजीद इन कर लिया, और उसको कोई भी आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आ जाए, खान की जो दर्जा है पाक आर्मी के एक सिपाही से लेके 4 स्टार जनरल बाजवा तक, उसका जो मुकाम है वो कुछ डिफरेंट है रादर देन ये तमाम पार्टियों से। सरकार अल्लाह ताला ने उनके दिल भी फेर दिए हैं इसके हक में। अच्छा, कोई इसी को उठा के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगा दें, उसने खान को सैल्यूट मार के पूछना, सर व्हाट इज द नेक्स्ट, व्हाट विल बी द नेक्स्ट, वी आर देयर टू सपोर्ट यू इन एवरीथिंग। लेकिन आप इस अंदाज से क्यों नहीं सोचते कि अगर आर्मी खुल के पाकिस्तान के मुफाद के लिए काम करना शुरू कर दे तो इसको चलने देगी दुनिया? इसको यूरोप चलने देगा? इसको अमेरिका चलने देगा? बरतानिया चलने देगा? कभी भी नहीं चलने देगा। आर्मी 3 मार्च पे खेल रही है। मैं सैल्यूट पेश करता हूं बाजवा साहब आपको और आपकी तमाम टीम को। मेरी अथक दिल की गहराइयों से एक साफ तरीन पाकीज़ा तरीन सैल्यूट सर आपको, आपकी इस पूरी टीम को, जिसने इंटरनेशनल सियासत भी खेली, लोकल नेशनल पॉलिटिक्स भी खेली, सरहदों की हिफाजत भी की, अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ भी किया, और इन सब के साथ अपनी अपनी जगह पर गेम डाल के, यार ये लोग तो वाकई इतने बड़े सियासतदान होते हैं। मुशर्रफ से बड़ा कोई सियासतदान है? बुश को फुदू बना दिया, पॉकेट में रखा उसने 8 साल 10 साल, पूरे अमेरिका से खेलता रहा। बाद में उन्होंने रियलाइज किया ओहो रात हो गया। जहां सबसे बड़ा सियासतदान कौन था? मैं कहता हूं अयूब खान से बड़ा सियासतदान पाकिस्तान में आज दिन तक पैदा ही नहीं हुआ। इतनी बड़ी फौज संभाल के, इतने बड़े 2 यूनिट संभाल के, उस शख्स के होते हुए जो पाकिस्तान की तरक्की थी आज दिन तक नहीं हुई। दोबारा ट्रैक पे चढ़ा था ये खान की वजह से, खान के आते। अच्छा, कैसी हर्डल्स इसके अंदर आई, फिर कैसी कैसी तकालीफ दी गई आपको, इंटरनेशनल फैक्टिव से दूर रखा गया, फैक्टिव से आउट कर दिया गया, और आपके ऊपर ऐसी ऐसी पाबंदियां लगा दी, फलां से ये ना खरीदो, फलां से वो ना खरीदो, कि सीधे ही ना हो जाओ। कल को सीधे हो गए तो तुम्हारे पीछे तो तुम्हारे अभी एक ऐसे लीडर ने जिसको पूरी दुनिया, इस्लामी दुनिया अपना लीडर आप कहने लग पड़ी है। पाकिस्तानियों तो मानो ना मानो, दुनिया तो माने है, खान साहब इस्लामी दुनिया का लीडर है। ये मियां सी है, ये जरदारी मर्दारी, ये मौलाना शौलाना, ये सारे गलियों के गली खड़े के सियासतदान रह गए हैं। अच्छा सर, ये बताइए, आपने ये तो बता दिया, अगर अच्छा होता कि जिस तरह यूब का, ज़िया का, मुशर्रफ का, मौजूदा जो भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आपने जिक्र किया, कि हम शुरू से सियासत में ना आते और ये मुल्क जो है फ़ौज और सियासत दोनों अलग-अलग चलते, तो आप क्या देखते हैं कि बेहतर हालात ना होते जिस तरह आज बांग्लादेश है, इंडिया है, ये दूसरे मुल्क हैं? कितना प्यारा सवाल है मुबारक भाई, और अगर मैं इसका हकीकत के साथ जवाब दूं, अगर मैंने थोड़ी सी तारीख पाकिस्तान की 1857 से लेके 1947 और उसके बाद इन हालात पे गौर किया हो, तो मेरा सवाल ये है कि अगर आर्मी ना आती तो पाकिस्तान, अभी तो सिर्फ आपको 2 पाकिस्तान दिखाई देते हैं जो असल पाकिस्तान है, बांग्लादेश और पाकिस्तान। मेरे ख्याल से 7-8 टुकड़े हो चुके होते, 7-8 पाकिस्तान छोटे छोटे बच्चों में तकसीम हुआ होता। मैं ये सच कह रहा हूँ आपको। अच्छा सरकार, हकीकत है, ये फैक्ट है। अब पूछे इसकी वजह क्या कहते हैं? हाँ, इसकी वजह ये है सर कि जितना हिंदुस्तान जब आजाद हुआ तो उसकी जो मोस्टली पॉपुलेशन थी वो हिंदू थी। वो 1000 साल से ज्यादा तारीख में महकूम कौम की हैसियत से उसने जिंदगी गुजारी थी। उनका एहसास और था, उनका अंदाज और था, जबकि इस तरफ वाले सारे हुक्मरान रहे थे। अभी 100 साल गुलामी के बाद ये जब आजाद हुए तो इस 100 साल के अंदर अंग्रेजों ने क्या किया, पाकिस्तान, उनको पता चल गया था कि पाकिस्तान बन जाएगा, उन्होंने नर्सरियां बना दी भाईजान। इन मुसलमानों के अंदर नर्सरियां पैदा की गई। कौन सी नर्सरियां? जागीरदारों की। ये कुरैशी हैं, ये मजारी हैं, ये जरदारी हैं, ये मियाज हैं, ये बीकन हाउस स्टैंडर्ड है, ये गवर्नमेंट स्टैंडर्ड टॉप पे पढ़ने वाले का स्टैंडर्ड है, इसको आगे ना जाने देना।
ایک نرسری لگائی گئی اپنے جیسے لوگوں کی سوچ کے مطابق، ہمارے اندر سے بندے پیدا کیے گئے، اور اگر ان کے حوالے کر دیا جاتا، یہ تو خود بادل نخواستہ دل پہ پتھر رکھ کے انڈیا کو آزاد کیا گیا، انڈیا کو نہیں، ایکچوئل میں پاکستان کو۔ تو دیکھ لیں، میری اس بات سے وہی آدمی کرے گا اختلاف جس نے اسٹڈی نہیں کی ہوگی۔ صرف میں کہتا ہوں 1857 سے لے کے 1947 اور 1947 کے بعد کے حالات دیکھیں تو آج دن تک تو قوم نہیں بن سکے ہم۔ قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کے بیان اور ان کے فرمان کے مطابق کہ قوم ملت ایک ہوتی ہے، اس کے اندر تقسیم نہیں ہوتی، وحدت ہوتی ہے۔ تو مجھے بتائیں نا، 1947 سے لے کے ابھی تک بلوچی کہلاتا ہے، سندھی کہلاتا ہے، پنجابی کہلاتا ہے، پٹھان ہی کہلاتا ہے۔ سب کے مسائل سب کے ایک ہیں، لیکن نظریے سب کے مختلف۔ اچھا، یہ نہیں، مگر یہ بات تو آپ نے بڑی اچھی کی، بڑی زبردست بات کی کہ ہم ایک قوم نہیں بن سکے، لیکن ایک قوم نہ بننے کی وجہ سے ہم نے کتنا نقصان اٹھایا، آپ یہ سمجھتے ہیں آج لوگوں کو اس چیز کا احساس ہو رہا ہے؟ بہت شدت سے ہو رہا ہے۔ مبارک بھائی، مجھے یہ بتائیے، مجھے صرف اتنی سی بات بتا دیجئے کہ کیا پاکستانی عوام کے اندر ٹیلنٹ کی کمی ہے؟ اللہ کے بندوں، کوچوان کے گھر میں جرنیل پیدا ہوتے ہیں، ایک زمیندار گھر کے اندر اور ایک لوہار گھر کے اندر، جو بنا کسی انسٹیٹیوٹ کے لوہار بنا، یہاں پر اس کا نام اور ہے، ٹھیک ہے، ٹول میکر کہتے ہیں اس کو، پاکستان میں وہ لوہار ہے، لیکن اس نے کوئی کسی انسٹیٹیوٹ سے کوئی ٹیکنالوجی حاصل کیے بنا وہ کام کیے جو ٹیکنالوجی والے نہیں کر سکے، جس کا ثبوت آپ کے اس ایٹم بم کے اندر گجرانوالہ کے ایک لوہار کا کردار ہے، جس کو اپنی کتاب میں ڈاکٹر صاحب، اللہ تعالیٰ ان کا وہ جہان اچھا کرے، عبد القدیر صاحب، وہ تذکرہ کر چکے ہیں۔ یہ تو وہ قوم ہے۔ پھر اس قوم کے اندر اب احساس ہوا ہے کہ ہم اتنے بریلینٹ ہونے کے باوجود یہ اوپر کون آ کے ہمارے بیٹھ جاتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ بارش زیادہ ہوتا ہے تو پانی زیادہ آتا ہے، جو کانپیں ٹانگ جائیں گی، ایسے لوگ ہمارے اوپر مسلط کر دیے جائے۔ اب آئیے نا سوچ، دیکھیے آئیے کہ نہیں آئی۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے، جو سمجھ نہیں سکتے وہ ابھی تک جنرل صاحب کو گالیاں دیتے ہیں اور ان کے اوپر تہمت اٹھاتے ہیں، آرمی کے اوپر تہمت اٹھاتے ہیں۔ یہ جو ڈی جی صاحب بیٹھے ہوئے اس وقت ہمارے، اللہ بھلا کرے، اللہ عزتوں میں اضافہ کرے، ان کے ڈی جی ISPR خاموشی سے سارے کام کر رہے ہیں، اور کتنا پریشر ہے ان کے اوپر۔ یہ اگر پاکستانی عوام فیل کر جائے تو ویسے ہی خاموشی اختیار کر جائے، تھر تھر کانپنے شروع ہو جائے۔ آپ کو تو فیس کرنا ہوتا ہے صرف ایک کو، جبکہ آرمی کو فیس کرنا ہوتا ہے انٹرنیشنلی۔ اصل چیز تو آپ کی جو ہے اس کو خراب کرنے کے لیے یہ سارے حالات کیے جا رہے ہیں۔ زرداری صاحب کے بیانات کا مقصد کیا ہے؟ عوام فوج سے بدلے لو۔ میاں صاحب کے بیانات کا مطلب کیا ہے؟ فوج سے عوام بدل ہو جائے، کیونکہ پاکستان کی اور کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو پاکستان کو بکھرنے سے بچا سکے، وہ صرف اور صرف آپ کی فوج ہے، جس نے آپ کو ہمیشہ ایک لڑی میں پرو کے رکھا ہوا ہے، اور وہ ٹوٹتی ہی نہیں، اس کی چین آف کمانڈ ڈسٹرب نہیں ہو رہی۔ چین آف کمانڈ ڈسٹرب کرنے کے لیے یہ حالات پیدا کیے گئے، اور آرمی کھلے بندوں اس وقت دے رہی ہے ان کو موقع، اور ننگے ہو اور گندے ہو، ہم بھی تمہیں سپورٹ کریں گے، تمہارے ننگے ہونے میں، تمہارے گندے ہونے میں۔ بڑا ٹیکنیکل میں نے آپ کو وضاحت کے ساتھ بات کی ہے۔ میں بڑے بڑے قلم کار اور بڑے بڑے تجزیہ کاروں کی جن نامور لوگ ہیں، لیکن مسئلہ کیا ہے؟ ذریعہ معاش۔ گھوڑا گھاس سے دوستی کرے گا تو کھائے گا کہاں سے؟ یہ لوگ وہ بات کر نہیں سکتے، اتنی جرأت اخلاقی ان کی نہیں ہے۔ پیسے بند ہو جائیں گے، گھر کا کچن نہیں چل پائے گا۔ اصل صورتحال بتائے نا، اصل صورتحال بتائیں کہ وہ کیا ہے۔ تجزیہ تو اسے کہتے ہیں کہ پچھلے 50 سال اور آنے والے 60 سال کی نگاہ ہونا آپ کی۔ اچھا سر، ایک چیز ہے سوچنے والی یہاں پہ کہ جس طرح آ کے بتایا جا رہا تھا کہ ہم مہنگائی ختم کرنے آئے ہیں، اب مہنگائی تو ختم نہیں ہوئی اور بیڑا گرک ہو گیا وہاں پہ۔ لوگ جس طرح آپ کے علم میں یہ سب باتیں، یہ ہر چیز عمران خان پہ ڈالتے جا رہے ہیں کہ مہنگائی بھی اس کی وجہ سے ہوئی، اس نے ایسے ایگریمنٹ کیے جس کی وجہ سے ہمیں یہ سب کچھ کرنا پڑ رہا ہے۔ اپنے اوپر انہوں نے آج تک کوئی چیز ڈالی نہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، ایک ٹیپیکل سیاست تھی پاکستان کی، یہ اسی کے پیش رو ہیں سب کے سب۔ اپنا ان کو سب اچھا دکھائی دے گا اور دوسرے کا اچھا بھی ان کو برا دکھائی دے گا، لیکن یہ پرانی سوچ کے میں سوچ رہا تھا
حمزہ کو وزارت اعلیٰ ملے گی، اس نے باپ سے 3200 چیزیں سیکھی ہوں گی کہ میرا باپ تو کتنا نہایتی غلط طریقے کا سیاستدان تھا، اسے پتہ ہی نہیں تھا عوام کے دلوں کو کیسے جیتنا ہے، وہ عوام کے سرداروں کے دل جیتتا تھا، نیچے جو آگے سرداروں کی عوام ہے ان سے ان کو کوئی لینا دینا نہیں تھا، اور یہ سیاست کا انداز اس دفعہ پٹے گا نہایت برے طریقے سے، آپ دیکھیں گے سارے موسٹلی لوٹے 90% لوٹے ہار جائیں گے، وہ لوٹے جیتیں گے جو لوٹے جن کی نسل در نسل پاکستان آرمی کی گود میں بیٹھی ہوئی ہے، وہ جیت جائیں گے، ان کو تو نہیں نہ آ رہا نا، آگے بھی نہیں پتا چلتا انہوں نے کیا کرنا ہے، پر خان صاحب کا اور آرمی کا یہ مل کے بندیال صاحب کا ایسا پیارا موو ہے، انشاءاللہ آنے والے 30-40 سال آرام سے گزریں گے اگر یہ خان صاحب تھوڑی سی ٹیکنیکل گیم کرتے اور اپنے نظریے کے مطابق، جیسے یہ کہتے ہیں میں ریاست مدینہ دیکھنا چاہتا ہوں یہاں، تو ریاست مدینہ کے لیے ایک کھلے عام معافی کا اعلان بھی تو تھا نا خان صاحب، آپ یہ سارا کچھ ہونے سے بچا سکتے تھے، اس میں خان صاحب کا بھی میں ہاتھ رکھتا ہوں۔ اچھا، یہ بات آپ نے کی، یہ بات آپ نے کی، خان صاحب نے کچھ زیادہ نہیں کر لیا، امریکہ یورپ، یہ میرا خیال ہے اس پہ خاموشی سے بھی چلا جا سکتا تھا کہ نہیں؟ بہت بہت اچھے طریقے سے چلا جا سکتا تھا، اس کے پاس اور کوئی طریقہ کار نہیں تھا، وہ مجبور ہو گیا تھا، حالانکہ اگر کوئی بھی اس کو یہ بات اتنی سی سمجھا دیتا کہ تیری اس بات میں وزن اس بات سے اور بڑھے گا اور عوام کے دلوں پہ اور اثر ہو جائے گا، ایک چیز واضح کرنی تھی، عوام کے ساتھ بیٹھ کے ایک NRO کرتا، ان کے ساتھ نہیں، عوام کو اعتماد میں لیتا 22 کروڑ کو، ان کے ساتھ وہ کہتا عمران خان کہ یہ میں پہلا NRO اپنی عوام کے ساتھ کرنے جا رہا ہوں کہ میں سرکار کی سنت کے مطابق آج دن تک 1947 سے 2022 تک جتنی کرپشن ہوئی ہے میں ان سب کو پاکستان کی عوام کو اعتماد میں لے کے میں ان کو معاف کرتا ہوں، ان سے کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوگی، کوئی سوال ان کی پراپرٹی پہ نہیں ہوگا، چاہے وہ پاکستان میں یا پاکستان سے باہر، لیکن 50 سال کے لیے ان تمام خاندانوں کا کوئی فرق پاکستان کے کسی عہدے پہ نہیں برجمان ہوگا، 50 سال کے لیے ان میں سے کوئی شخص یہاں پاکستان کی پولیٹکس میں حصہ نہیں لے گا، چاہے وہ جو بھی ہے، 5000 لوگ تھے نا جی، سب کو معاف کرتا، ان سے الٹا کام لیتا، اور 50 سال اگر یہ لوگ واپس سیاست میں ان نہ ہوتے، اپنی موت آپ ان کے خاندان مر جانے تھے، روپے تو اللہ نے پاکستان کی زمین میں اتنے رکھے ہیں کہ اگر کوئی لیڈر مل گیا تو یہ اٹھا کے آسمان پہ لے جائے گا اس ملک، ہمیں کسی کی قرضوں کی ضرورت نہیں، اللہ نے معدنیات ہمارے ملک میں اتنی رکھی ہیں، ہمارے ملک میں ٹورزم اتنی ہے، اتنی چیزیں ہیں، نعمتیں ہیں جن سے ہم بے بہا پیسہ کما سکتے ہیں، لیکن ایسا لیڈر آگے نہیں آنے دیا جا رہا، اور یہ پھر یہ طریقہ ہی کرنا پڑنا تھا جو ابھی کرنٹ سچویشن ہے، یہ صرف لیڈرشپ کو آگے بٹھانے کی جدوجہد میں اس وقت پورا پاکستان، عوام، آرمی، ججز رات سارے، کیا آپ کا کیا حال ہے، آپ کی سپریم کورٹ کو چلنے دیں گے اگر یہ وہ والے فیصلے کرنے شروع کر دیں جو ریاست مدینہ میں جو فیصلے ہوتے ہیں، نہیں چلنے دیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا سر، بہت تھینک یو، بہت ٹائم دیا آج آپ نے جی، اپنا خیال رکھے جی، بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ ناظرین، بات جو آخر پہ کی وہ بھی ساری باتیں اچھی تھی، جو آخر پہ کی کہ جب آپ انصاف پہ فیصلے کرنے شروع کر دیں گے، اب مصیبت یہ ہے کہ 70 سال سے تو غلط فیصلے ہو رہے، ایک دم آپ ہر چیز بدلنا چاہیں تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے، یہ بھی بات میرا خیال ٹھیک ہے کہ ان کو معاف کر دیتے، ان کے ساتھ لکھ پڑھ کرتے کہ آپ سیاست میں حصہ نہیں لیں گے، کیونکہ پیسے تو اب بھی واپس نہیں ملے، کیس تو اب بھی ختم ہو گئے، مگر میرا خیال ابھی تک عمران خان صاحب بھی مکمل سیاست نہیں سکے اور ابھی وقت لگے گا، کاش یہ 20 سال پہلے کام ہوتا تو اور حالات ہوتے، دیکھتے کیا بنتا ہے، جڑے رہیں ہمارے ساتھ، سبسکرائب کر لیں، ملیں گے نئے پروگرام میں، اللہ حافظ۔